हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम, क्या हाल चाल मेरे भाई लगते हैं गाइस। आज का सेकंड नोहा है नदीम सरवर जी का नोहा, मुझे अब्बास कहते हैं। 1997 का नोहा है मैन, आई कांट बिलीव। कब से यार, मतलब यस ये वीडियो अभी 8 साल पुराना है, लेकिन जो यूट्यूब नहीं था 1997 में वो बात है। यूट्यूब तो आई थिंक 2008 या 7 की, आई थिंक जहाँ तक मुझे पता है 2008-7 में यूट्यूब आया था। तो यस उसके बाद से वीडियो वहाँ पे डलने स्टार्ट हो गई नदीम सरवर जी के द्वारा। तो बहुत सिंपल सी बात है, वीडियो भले ही 8 साल पुराना है लेकिन जो पढ़ा गया है वो 1997 में पढ़ा गया है, जो बहुत बड़ी बात है। तो या नोहे को सुनते हैं, एंड जो ये नोहा है वो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम को लेके वो आई थिंक तारुफ करा रहे अपना, जो कहते हैं ना कि अपने बारे में इंट्रोडक्शन दे रहे हैं। एंड यस तुम्हें पता है जो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम थे, जब उनकी शहादत होगी तो उनकी भी एक वसीयत थी, और वो वसीयत ये थी कि जो मेरा जो लाश है उसे खेमे में मत लेके जाना, उन्हें मत दिखाना, क्योंकि एक तरह से जो कहते हैं ना वो काम नहीं पूरा कर पाए तो वो सही नहीं होगा, लोग क्या सोचेंगे उनके बारे में। तो वो वही चाहते थे कि भाई मेरी जो लाश है वो खेमे तक ना पहुँचे। तो या बाकी मुझे अब कुछ नहीं पता, जो भी है इंट्रोडक्शन एक इंट्रो होने वाला इस नोहे में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का, जो कि मुझे पता है उनके बारे में बहुत कुछ, लेकिन फिर भी बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट करा है तो मैं नोहा सुनना बनता है। सो विदाउट इन्वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक आउट। अब्बास मेरे लश्कर, अब्बास मेरे लश्कर, अब्बास मेरे लश्कर, अब्बास मेरे लश्कर, अब्बास कहते हैं, अब्बास मेरे लश्कर, अब्बास मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। मैं कमरे बनी हाशिम हूँ, सरदार हूँ मैं लश्कर का, मैं कमरे बनी हाशिम हूँ, सरदार हूँ मैं लश्कर का। शब्बीर मेरा आका है, मैं बेटा हूँ हैदर का, मैं बेटा हूँ हैदर का। मसलक में वफादारी है, मनसब में अलमदारी है, मसलक में वफादारी है, मनसब में अलमदारी है। अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। ज़हरा ने कहा है बेटा, है सारे अरब में चर्चा, शब्बीर के दिल की ताकत हूँ चांद बनी हाशिम का, चांद बनी हाशिम का। मैं करबला का हैदर, जिब्रील बचा ले शे पर, मैं करबला का हैदर, जिब्रील बचा ले शे पर। अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। वो जाहो हशम रखता हूँ, शानों पे अलम रखता हूँ, लो रोक सको तो रोको, दरिया में कदम रखता हूँ, दरिया में कदम रखता हूँ। मैं हश्र बपा कर दूंगा, सरतन से जुदा कर दूंगा, मैं हश्र बपा कर दूंगा, सरतन से जुदा कर दूंगा। अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। मुझको भी इमामत मिलती, तौकीर मेरी बढ़ जाती, पीले तजशीरे ज़हरा कौनैन में थी सरदारी, कौनैन में थी सरदारी। हूँ अपने बदर का सानी, पत्थर से निचोड़ूं पानी, हूँ अपने बदर का सानी, पत्थर से निचोड़ूं पानी। अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। तलवार है मेरे बाजू, है मुझ में वफा की खुशबू, मैं देख नहीं सकता हूँ ज़ैनब की नजर में आंसू, ज़ैनब की नजर में आंसू। गर गैज़ में आकर देखूं, पानी में आग लगा दूं, गर गैज़ में आकर देखूं, पानी में आग लगा दूं। अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं, मुझे अब्बास कहते हैं। परचम ये मेरे बाबा का, ता हश्र रहेगा ऊंचा, खैबर में मिला बाबा को, और आज है मैंने पाया, और आज है मैंने पाया। परचम न ये झुक पाएगा, हर दौर में लहराएगा, परचम न ये झुक पाएगा, हर दौर में लहराएगा। अब्बास कहते हैं, मुझे
کہتے ہیں. بچوں کو تسلی دے کر میں آیا ہوں دریا پر, بچوں کی آس نہ ٹوٹے بس ایک دعا ہے لب پر, بس ایک دعا ہے لب پر. پانی جو نہ پہنچاؤں گا خیموں میں نہیں جاؤں گا, پانی جو نہ پہنچاؤں گا خیموں میں نہیں جاؤں گا. عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں. بے اذن وغا آیا ہوں تلوار نہیں لایا ہوں, ٹھوکر میں ہے میرے پانی سہروز کا میں پیاسا ہوں, سہروز کا میں پیاسا ہوں. بہتا ہے لہو بہ جائے بس نام وفا رہ جائے, بہتا ہے لہو بہ جائے بس نام وفا رہ جائے. عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں. جو تیر بھی ہیں ترکش میں پیوست کرو نس نس میں, پر مشق پہ وار نہ کرنا پھر بات نہ ہوگی بس میں, بات نہ ہوگی بس میں. بازو بھی کٹا سکتا ہوں میں خون میں نہا سکتا ہوں, بازو بھی کٹا سکتا ہوں میں خون میں نہا سکتا ہوں. عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں. عباس جری کا روضہ ہے اہل وفا کا کعبہ, ایک روز ریحانو سرور ہم نے بھی یہ منظر دیکھا, یہ منظر دیکھا. کہتا ہے کوئی دریا پر سب جائیں پیاس بجھا کر, کہتا ہے کوئی دریا پر سب جائیں پیاس بجھا کر. عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں خیموں میں نہ لے جانا, مجھے عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں شرمندہ نہ کروانا سہروز کے پیاسے کو, مجھے عباس کہتے ہیں مجھے, عباس کہتے ہیں مجھے. اٹس ٹو اولڈ ویڈیو, لیکن بہت اچھا چلا لاسٹ تک کے, بہت اچھا چلا. اسٹارٹنگ میں ہلکی پھلکی سی فریم لٹکی تھی لیکن یس چلا بہت اچھا. اینڈ ناؤ دا مین تھنگ از نوحا, بہت اچھا, بہت زبردست. میں ایک کمرے بنی حاسم ہوں, میں سردار ہوں لشکر کا, سبیر میرے آقا ہے, حیدر کا میں ہوں بیٹا. آئی تھنک یہی لائن تھا. تو حیدر آئی تھنک علی مولا علیہ السلام کو, سبیر امام حسن علیہ السلام کو, اینڈ کمرے بنی ہاشم آئی تھنک وہ خوبصورتی بتا رہے اپنی, اینڈ سردار ہوں میں لشکر کا. تو مین تھنگ یہ تھا کہ وہ جو سبیر تھے امام حسن علیہ السلام کو ہمیشہ آقا کہتے تھے, مولا عباس علیہ السلام ہمیشہ ہی آقا کہتے تھے. اینڈ ایک جو امپورٹنٹ چیز جو انہوں نے لاسٹ تک کے نوحے کے اندر میں جسے کہتے ہیں بالکل نہیں چھوڑی, وہ یہ تھا کہ مطلب اگر میں پانی لانے میں ناکامیاب رہوں تو پلیز میری جو لاش ہے وہ خیموں تک مت پہنچانا. یہ ان کی بات جو پورے نوحے میں مطلب وہ یہ چیز کو انہوں نے چھوڑی نہیں ہے. جسے کہتے ہیں یار, انہوں نے مطلب ٹھان ہی لیا تھا کہ بھائی اگر میں پانی نہ لا پاؤں تو پلیز, ان کی ایک آخری وصیت تھی, انہوں نے کہا تھا کہ بھائی کچھ بھی ہو جائے میں اگر نہ لا پاؤں تو میری لاش کو خیموں تک نہ پہنچنے دینا. اینڈ آئی تھنک مجھے نہیں پتا, آئی تھنک مطلب پہنچا یا نہیں پہنچا, پلیز مجھے بتانا کہ آئی تھنک مطلب وہ مطلب ان کی لاش کو وہاں تک پہنچایا گیا ہے پھر بہت ایک الگ رکھا گیا. پلیز مجھے اس چیز کے بارے میں بتانا. اینڈ یس نوحہ بہت صحیح تھا, بہت زبردست تھا. اسپیشلی ندیم سرور جب کوئی بھی نوحہ پڑھتے تو پھر وہ 4 چاند والی بات ہو جاتی ہے. اینڈ فل تعارف مولا عباس علیہ السلام, جو ایک میرے لیے بہت ایک جیسے لوگ ہستیوں کو فین رکھتے مطلب اپنا رول ماڈل مطلب رہتے نا, آئیڈل رکھتے ہیں, تو میرے لیے مولا عباس کو ہمیشہ سے ہی میں رکھتا ہوں, بیکاز وہ بہت وفادار تھے, بہت باوفا تھے. میں نے بہت سارے نوحے کرے ہیں مولا عباس علیہ السلام. تو یس ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آپ کو ویڈیو پسند آئے گا, پسند ہے پلیز لائک کرے, شیئر کرے, سبسکرائب کرے, اینڈ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. بائے.